दफ़ा 370 और 35A की मनसूखी के बाद जम्मू कश्मीर ने क्या खोया और क्या पाया, और इसी तरह सरकार के लगातार दावे कि जम्मू कश्मीर में अमन व अमान लौटा है और साथ ही साथ जम्मू कश्मीर तरक्की की राह पे है। इसी सब पे हमारे साथ बात करने के लिए मौजूद है जम्मू कश्मीर ऑल अलायंस डेमोक्रेटिक पार्टी के प्रेसिडेंट राकिब साहब। इनसे जानने की कोशिश करेंगे जो जम्मू कश्मीर में अगस्त 5 2019 के बाद सूरत हाल रहे, इस हवाले से इनसे बात करते हैं। सर पहले आपका खैर मकदम है ETV भारत में। थैंक यू। सर पहले आपसे जानने की कोशिश करेंगे जो 5 अगस्त 2019 को हुआ, उसके बाद कैसे आप जम्मू कश्मीर को देखते हैं? देखिए, जो 5 अगस्त 2019 था वो एक काला दिन है जम्मू कश्मीर के लिए। उस दिन हमसे हमारी शनाख्त छीनी गई, हमसे हमारी पहचान छीनी गई, हमसे हमारा जोग्राफिकल कंडीशन छीनी गई, जम्मू कश्मीर के 2 टुकड़े किए गए, लेह लद्दाख हमसे छीना गया। यही उसकी कहानी है, उससे ज़्यादा उसकी कहानी कुछ नहीं है 5 अगस्त की। राकिब साहब अगर हम आपकी बात करें, आपने ये जो आपकी पार्टी है ऑल अलायंस डेमोक्रेटिक पार्टी की अगर हम बात करें 2019 के बाद सामने लाया, तो इस हवाले से हमें ये बताइए मतलब क्या मकसद था यहाँ पे नई पार्टी को लाना, कैसे मतलब क्या इसके पीछे क्या राज था, क्या मोटिव था? देखिए, हम कुछ दोस्त लोग हैं जिनकी एक सोच लेकर जो चले थे, मतलब जो यहाँ की लोकल पार्टीज़ है या नेशनल पार्टीज़ है जो जिन्होंने पिछले मतलब 70-72 साल से कश्मीर में हुकूमतें की, चाहे वो कांग्रेस थी, चाहे वो NC थी, चाहे PDP थी, चाहे वो रिसेंटली PDP ने BJP को यहाँ का रास्ता दिखाया। तो हमारी एक सोच ये है कि आहिस्ता आहिस्ता करके इन्होंने पार्टीज़ ने, चाहे नेशनल कॉन्फ्रेंस थी, चाहे PDP थी, कुर्सी के खातिर इन्होंने आहिस्ता आहिस्ता जम्मू कश्मीर के जितने भी अपने कुछ कानून थे, जो भी हमारे हक़ाइक़ थे, हुकूक थे, वो आहिस्ता आहिस्ता इन्होंने हमसे दूर कर दिए, हमसे छीन लिए, ताकि ये कुर्सी पे बरकरार रहे। लोगों की अगर हम यहाँ पे बात करें, लोगों में काफ़ी ज़्यादा ट्रस्ट है क्योंकि आप ही बता रहे हैं कि उन्होंने लोगों के साथ धोखा किया। तो ऐसे में आपकी पार्टी मतलब कैसे इसको यहाँ पे मतलब अपने आप को ग्रास रूट लेवल पे कैसे काम कर सकती है? देखिए, ग्रास रूट लेवल पे आपने अगर देखा होगा 1 साल से हमने पार्टी बनाई है। परसों हमने अपनी पहला फाउंडेशन डे मनाया, 17 अगस्त को टैगोर हॉल में मनाया। तो मेरे ख्याल से इस टाइम हमारी जो पार्टी है, दिस इज़ द फास्टेस्ट ग्रोइंग पार्टी इन जम्मू एंड कश्मीर। यूथ जो जम्मू कश्मीर का है, जो या लोग हैं यहाँ के, वो हम पे पूरा भरोसा कर रहे हैं। अगर ऐसा नहीं होता है तो 1 साल में ही हमारी जो रिप्रेजेंटेशन है, चाहे वो पीर पंजाल रेंज है, चाहे जम्मू है, चाहे चिनाब वैली है, हमने ये कवर नहीं किया होता। इस टाइम हमने 1.5 लाख से ऊपर अपनी मेंबरशिप्स क्रॉस की हुई है। ये खुद बताती है कि लोगों ने हम पे भरोसा किया हुआ है। सरकार की बात करें, मैं आपसे फिर से जानना चाहूँगा, सरकार कहती है कि जम्मू कश्मीर में माहौल ठीक है, सब कुछ ठीक हो रहा है, तरक्की की तरफ हम जा रहे हैं, तो आप इसको कैसे देते? क्या ग्राउंड रियलिटी ऐसी है, क्या आपको लग रहा है ऐसा है? देखिए, पहले मैं आपको ये क्लियर कर दूं कि सरकार कह रही है, अभी तो यहाँ पर सरकार है नहीं, क्योंकि जो सरकार होती है वो लोगों की चुनी हुई होती है। यहाँ पर इस टाइम गवर्नर राज चल रहा है और गवर्नर साहब हमारे कह रहे हैं, या BJP जो सेंटर में गवर्नमेंट है वो कह रही है कश्मीर में हालात ठीक है। अगर हालात ठीक है तो चुनाव कराएं, क्यों डर रहे हैं चुनाव करवाने से? आपको नहीं लगता है अगर जब हम ये डेवलपमेंट की बात करते हैं, अगर हम इस मौजूदा वक्त की बात करें, इस साल टूरिज़्म काफ़ी ज़्यादा बढ़ चुका है, साथ ही साथ LG ने हाल ही एक स्टेटमेंट दिया है कि यहाँ पे अब फिल्में बन रही है, 300 से ज़ायद मूवीज़ यहाँ पे बनी है, तो आपको नहीं लगता है ये एक मतलब एक अच्छी डेवलपमेंट है क्योंकि इससे हमारे नौजवानों के लिए रोज़गार के अपॉर्चुनिटीज़ भी खुल सकते हैं? देखिए, अगर यहाँ पर फिल्में बनने से आप कह रहे हो कि हालात ठीक हुए हैं, तो फिर तो यहाँ पर हालात पहले भी ठीक थे, क्योंकि यहाँ पर पहले भी बहुत सारी फिल्में बनी हैं। मेरे ख्याल से 7,000 से ऊपर फिल्में बनी हैं जम्मू कश्मीर में। बीच में तो रुका था ना? मेरी बात सुनिए ना आप। यहाँ पर जो माहौल ख़राब किया, जो मतलब नेशनल कॉन्फ्रेंस ने या PDP ने यहाँ का माहौल ख़राब किया पिछले नियर अबाउट 3 डिकेड से माहौल ख़राब था, वो माहौल अभी कोई ठीक नहीं हुआ है। इस टाइम भी वही अनएम्प्लॉयमेंट है। जम्मू कश्मीर इस टाइम पूरे मतलब इंडिया में दूसरे नंबर पे ड्रग्स में है। आप देख रहे हैं, अगर आप देख रहे होंगे क्योंकि आप मीडिया से ताल्लुक़ रखते हैं, तो आजकल वो मतलब यहाँ पर ऐसे हादसात हो रहे हैं जो कभी नहीं हुए थे। माँ बेटे को मार रहा है, बेटा बाप को मार रहा है, बेटा मतलब अपने रिलेटिव्स को मार रहा है। अब यहाँ पर मतलब स्नैचिंग शुरू हुई है, मतलब यहाँ पर छुरियाँ चलने लगी है। तो माहौल कहाँ से ठीक है? पूरा जो यूथ है वो डिप्रेशन में है, अनएम्प्लॉयमेंट एट द पीक पहुँची हुई।
اگر ہم جموں کشمیر کی بات کریں یا بارہمولہ کی بات کریں یا نارتھ کشمیر کی بات کریں، یہاں پہ جو لوگ ہیں زیادہ تر فروٹ گروورز مطلب ہے، فروٹ کے ساتھ وہ منسلک ہے، تو کیا کہیں گے آپ؟ کیونکہ گزشتہ سالوں سے ہم نے دیکھا ہے کہ کوئی بڑا پیکیج نہیں آیا ہے، کیونکہ ایک فروٹ گروور کافی نقصان سے گزرا ہے، تو آپ کیا کہیں گے اس بارے میں؟ دیکھیے، میں یہاں کے ایل جی صاحب کو یہ کہنا چاہتا ہوں، یا جو سینٹر میں مطلب گورنمنٹ ہے، جس طرح سے جب امرناتھ یاترا شروع ہو جاتی ہے، روڈ کا خیال رکھا جاتا ہے، روڈ کی ٹائمنگ رکھی جاتی ہے، پبلک کو نہیں چلنے دیا جاتا ہے جس ٹائم مطلب امرناتھ یاترا کی گاڑیاں چل رہی ہیں. میں یہ چاہتا ہوں کہ جب فروٹ گروورس کا ٹائم آئے اور اس فروٹ کو ہمیں یہاں سے دلی بھیجنا ہے، تو اس ٹائم بھی ایسا ہی ماحول بنایا جائے، روڈ کو کھلا رکھا جائے، ان کے لیے ان کی ایک ٹائمنگ رکھی جائے. جیسے ان کو 10 دن 12 دن لگتے ہیں اور جب تک ہمارا فروٹ دہلی پہنچ جاتا ہے تب تک وہ سڑ گیا ہوتا ہے. ایسا نہیں ہونا چاہیے. آرٹیکل 370 اور 35A کی اس وقت سنوائی چل رہی ہے سپریم کورٹ میں، حالانکہ اس پہ بات کرنا بھی ٹھیک نہیں ہے. بی جے پی کہتی ہے جو گیا وہ دفن ہو چکا ہے، تو آپ کی پارٹی کا سٹینڈ کیا ہے؟ اگر ہم دوسری روایتی پارٹیوں کی بات کریں، وہ کہہ رہے ہیں کہ ہم اس کو لائیں گے واپس، کیا لگ رہا ہے آپ کو پریکٹیکلٹی میں کہ ایسا ہو سکتا ہے؟ دیکھیے 35 اور 370 ہمارا حق ہے، جموں کشمیر کا حق ہے، وہ بی جے پی کے کوئی بھی ہم سے نہیں چھین سکتا ہے. اور مجھے سپریم کورٹ پہ پورا بھروسہ ہے، وہ جموں کشمیر کو واپس ملے گا، ہم لوگوں کو ہمارا حق واپس ملے گا. ہمارا کلیئر سٹینڈ ہے. ہم 35 اور 370 کو جتنی بھی آواز ہمیں بلند کرنی پڑے گی ہم کریں گے. اب رہی بات کہ ہماری پارٹی نے سپریم کورٹ میں مطلب ہم نے وہاں پر کیوں نہیں دائر کیا ہے ایسا مقدمہ فار ریسٹوریشن آف 35 اور 370، کیونکہ ہماری پارٹی اس ٹائم نہیں بنی تھی. دیٹس وائی وہ نہیں، ہم نے یہ بھی دیکھا ہم نے یہ بھی دیکھا کہ ہم جو ہماری روایتی پارٹیز ہے اس سے آپ تھوڑا سا کنارہ کشی کر رہے ہیں، کیا ایسا ہے؟ ہاں 100%. میں نے تو ہر انٹرویو میں کہا ہوا ہے کہ جن پارٹیز نے، جن لوکل پارٹیز نے سینٹرل گورنمنٹ کے ساتھ مل کر کرسی کے اقتدار کے لیے، کرسی کے لالچ میں جموں کشمیر کے لوگوں کے ساتھ استحصال کیا، جموں کشمیر کے نوجوانوں کا خون بہایا، ہمارا 1.5 لاکھ نوجوان قبروں میں پہنچایا، ہم ان کے ساتھ شانہ بشانہ کبھی کھڑے نہیں ہو سکتے. ہم یہاں کے نوجوانوں کو، یہاں کے یوتھ کو آگے لانا چاہتے ہیں. ہمارے خود میں لالچ نہیں کہ ہم وہاں کل کے سی ایم بن جائے. ہمارے جو کتنے بھی عہدیدار ہیں، ہمارے جو بھی مطلب ٹاپ لیڈرس ہیں، کور باڈی ممبرس ہیں، کسی میں یہ لالچ نہیں ہے کہ وہ الیکشن لڑے. ہمارا یہی کام ہے کہ یہاں کے یوتھ کو موقع دیا جائے. الیکشن کی طرف میں آ رہا ہوں. 9 سال ہو گئے، 9 سال سے زیادہ ٹائم ہوا، لیکن الیکشن نہیں ہو رہے. سرکار کہہ رہی ہے سب ٹھیک ہے لیکن نہیں ہو رہے ہیں. کیا کہیں گے؟ کہاں پہ ڈیلے ہے؟ کیا ایشو آ رہا ہے؟ کیا پرابلم آ سکتی ہے؟ میرے خیال سے یہ سب سے زیادہ اچھا رہے گا کہ اگر آپ بی جے پی والوں سے پوچھیں کہ اگر وہ کہہ رہے ہیں حالات ٹھیک ہے تو الیکشن کیوں نہیں کروا رہے ہیں. اگر وہ کہہ رہے ہیں حالات ٹھیک ہے تو یہاں پر جو ڈکٹیٹورین لاز لاگو ہے کشمیر میں، جموں کشمیر، وہ کیوں نہیں ان کو ختم کر رہے ہیں. وہ تو وہ جانے نا. ہونے چاہیے. دیکھیے ان کے تو جملے ہیں نا 13 الیکشن ہونے میری بات سنیے نا، ان کے تو جملے ہیں نا 13 لاکھ روپیہ ہر ایک کے اکاؤنٹ میں آئے گا. پھر بعد میں بولنا یہ تو الیکشن جیتنے کا جملہ ہوتا ہے. اسی طرح سے ان کا یہ جملہ ہے حالات ٹھیک ہو گئے. اگر حالات ٹھیک ہے تو الیکشن کر کے دکھائے نا، ڈر کیوں رہے ہیں؟ تو آپ چاہتے ہیں الیکشن ہونے چاہیے اب جلدی؟ میں تو چاہتا ہوں اب جموں کشمیر کا جو دوڑ باغ ہے وہ یہاں کا یوتھ سنبھالے، ان کو موقع ملے. ہمارا ایجوکیٹڈ یوتھ آگے آئے، الیکشنز میں حصہ لے لے. چلیے، بہت بہت شکریہ ہمارے ساتھ بات کرنے کے لیے. تھینک یو. تو یہ تھے ہمارے ساتھ جموں کشمیر آل الائنس ڈیموکریٹک پارٹی کے پریزیڈنٹ راغب رشید، جن کا صاف یہی کہنا تھا کہ وقت آ گیا ہے کہ جموں کشمیر میں اب اسمبلی انتخابات ہونے چاہیے. ETV بھارت کے لیے بارہمولہ سے کوثر عرفات.